क्या आप मुतमईन हैं मुस्लिम लीग नून की मौजूदा हुकूमत से؟ बुरहान आया अपना सैलाब का। कैसे माशाल्लाह सारे मिनिस्टर्स वगैरह कोई भी मसलन के दफ्तरों में नहीं बैठा, उसके बावजूद सारी क़यादत भाग दौड़ में लगी रही। पिछले दिनों में टमाटर जो है वो बहुत ज़्यादा महंगे हो गए थे और कौमी असम्बली में भी और सूबाई असम्बली में ज़्यादातर मिनिस्टर्स ने और MP MNAs ने बड़ा जी क्या लगा कि ये मैं बड़ी मुश्किल से एक टमाटर लेके आया हूँ। जी जी। तो ये हुकूमत की नाअहली नहीं है। 100 रुपए में अपने घर का राशन जी। इस दौर में गंदम गवर्नमेंट ने खरीदी नहीं है सर देखिए, गवर्नमेंट ने क्यों नहीं खरीदी? रशिया से हमने गंदम ली। रशिया से हमने ले ली गंदम, गवर्नमेंट ने अपने मुल्क की गंदम नहीं खरीदी। 1800 रुपए फी मन गंदम बिकी है और आज वही गंदम 5000 रुपए फी मन है। आपको पता है इस चीज? अपने मुल्क में कभी माफिया ठीक हुए? सर ये तो हुकूमत को फिर चाहिए ना करना। बिल्कुल। आप नून लीग के रिप्रेजेंटेटिव है। अभी मरियम नवाज साहिबा ने एक पैरा फोर्स बनाई है। जी बिल्कुल। उनको अहकामात दें, गंदम 2000 से ज्यादा बिके उनको फाइन कर दे और उनको उठा के ले आए। ऐसा हो सकता है? पॉसिबल? बिल्कुल हो सकता है। सीएम साहब के जो भी होगा, सीएम आप कहें आप कहें क्या शहबाज शरीफ साहब को भी आप इसी लाइन में काउंट करते हैं कि नाहल नाकाम करने वाले सही, या फिर सिर्फ बुजदार साहब और मरियम नवाज साहिबा की आप कंपैरिजन करते हैं? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आदिल और आप देख रहे हैं IM न्यूज़। मेरे साथ मलक तैमूर साहब मौजूद है, सियासी और समाजी कारकुन है मुल्तान में। सर बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। कैसे हैं आप? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम। मुझे ये बताएं कि आप सियासी समाजी कारकुन हैं जी, और काफ़ी आपकी वर्किंग है मुल्तान में। जी अल्हम्दुलिल्लाह। सही है। और अभी मुस्लिम लीग नून की मौजूदा हुकूमत है। जी बिल्कुल सही है। अगर हम बात करें आने वाले दिनों में तो दिसंबर के आखिरी हफ्ते में इलेक्शन भी हैं। जी सही है, यूनियन काउंसिल्स के। यूनियन काउंसिल। उसके हवाले से कुछ बताएं आप, क्या आप भी उसमें हिस्सा ले रहे हैं? जी बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी कैंडिडेट हूँ अपनी गला मंडी UC 48 में चेयरमैन। ठीक है। तो इंशाल्लाह ताला जैसे कि मुझे अभी सुनने में आया कि ये मुलतवी भी हो गई इलेक्शन, जो चेयरमैन के जितने भी आ रहे हैं ना अभी, तो ये मुलतवी भी हैं। बहरहाल अभी इसकी डेट अनाउंसमेंट होनी है, तो जैसे ही इंशाल्लाह ताला जो भी होंगे मामला, तो इंशाल्लाह मैं अपने हलके के लिए, अपनी आवाम के लिए भरपूर खिदमत के लिए इंशाल्लाह खड़ा रहूँगा। क्या आप मुतमईन हैं मुस्लिम लीग नून की मौजूदा हुकूमत से? बिल्कुल मुतमईन हूँ। बुरहान आया अपना सैलाब का। कैसे माशाल्लाह सारे मिनिस्टर्स वगैरह कोई भी मसलन के दफ्तरों में नहीं बैठा, उसके बावजूद सारी क़यादत भाग दौड़ में लगी रही। मुस्लिम लीग नून के जो चाहने वाले हैं वो कम है, बल्कि PTI के जो हामी है वो ज़्यादा है। इसको आप किस तरीके से डिफाइन करेंगे? देखिए, PTI भी एक जमात है, ठीक है। मेरा उससे कोई ऐसा कोई रिलेशन नहीं है, ठीक है। मेरा शुरू से ही तल्लक मुस्लिम लीग नून से है, तो हम तो अपनी मुस्लिम लीग नून का ही जवाब देंगे। बिल्कुल। अच्छा मुझे ये बताएं, पिछले दिनों में टमाटर जो है वो बहुत ज़्यादा महंगे हो गए थे और कौमी असम्बली में भी और सूबाई असम्बली में ज़्यादातर मिनिस्टर्स ने और MP MNAs ने बड़ा जी क्या लगा कि ये मैं बड़ी मुश्किल से एक टमाटर लेके आया हूँ। जी जी। तो ये हुकूमत की नाअहली नहीं है? सर देखिए, नाअहली आप कह रहे हैं ना, कि ये आपके सामने, आपको भी पता है कि टमाटर शुरू में 20 रुपये किलो CM साहबा के होते हुए आज तक आप PTI के दौर में चले गए, टमाटर का रेट देख लें, प्याज का रेट देख लें, आलू का देख लें, जितने भी मसलन की चीज़ें हैं तो आप देख लें। जैसे ही मसलन मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आती है तो आप 20 रुपये में कभी आपने टमाटर लेने गए? यकीन करें, मेरे घर के साथ एक बुज़ुर्ग हैं, वो कहते हैं कि यार मेरी ज़िंदगी में मैंने 20 रुपये के टमाटर पहली दफ़ा लिए। एक बुज़ुर्ग होकर उसने मुझे बताया कि मलिक साहब, मुझे यकीन नहीं आ रहा कि मैं सब्ज़ी की दुकान पे गया हूँ कि आप यहीं से आप देख लें कि टमाटर प्याज, कहता है यार मैं 100 रुपये में अपने घर का राशन लेकर आ गया। 100 रुपये में अपने घर का राशन इस दौर में? इस टमाटर प्याज, मैंने कहा टमाटर प्याज आलू धनिया मिर्ची। ये कब की बात है? ये हम जैसे ये सैलाब से पहले की बात कर रहा हूँ मैं आपको। सैलाब से पहले की बात है कि 100 रुपये में घर का राशन? जी सर, अब आटा वगैरह तो नहीं, मैं ये कह रहा हूँ, मैं सिर्फ टमाटर प्याज, ये जो चीज़ें हैं। जब किसान के पास फसल होती है ना जी, तो तब CM साहिबा जो है ना वो सस्ती कर देती हैं चीज़ें। गंदम गवर्नमेंट ने खरीदी नहीं है सर देखिए, गवर्नमेंट ने क्यों नहीं खरीदी? रशिया से हमने गंदम ली। रशिया से हमने ले ली गंदम, गवर्नमेंट ने अपने मुल्क की गंदम नहीं खरीदी। देखिए, ये तो फिर गवर्नमेंट को चाहिए, जो भी मामलात है अपने मुल्क के लिए देखने चाहिए, आवाम के लिए। 1800 रुपये फी मन गंदम बिकी है और आज वही गंदम 5000 रुपये फी मन है। आपको पता है इस चीज़ का? बिल्कुल पता है।
صحیح ہے. اسی سال میں جب گندم کا مطلب تقریباً مارچ اپریل میں گندم کا جو موسم ہوتا ہے, جی صحیح ہے, اسی سال میں 2025 میں مارچ اپریل میں گندم کا ریٹ 1800 روپے تھا, صحیح ہے, اور اب گندم کا ریٹ جو ہے وہ تقریباً 4500 سے 5000 روپے ہے. ٹھیک ہے, آپ مجھے یہ بتائیں کہ ایک گندم نکل چکی ہے ایک کسان کے گھر سے نکل کے مافیاز کے پاس سٹاک ہو چکی ہے, صحیح ہے, ایک چیز آ چکی ہے, تو وہ پھر کیسے وہ سر ایسے تو نہیں ہے نا. آپ جیسے مافیا کی بات کی ہے, اپنے ملک میں کبھی مافیا ٹھیک ہوئے؟ سر یہ تو حکومت کو پھر چاہیے نا کرنا. بالکل, آپ نون لیگ کے ریپرزینٹیو ہیں. بالکل, میں یہ آپ کی بات مجھے بہت اچھی لگی ہے. ٹھیک ہے, یہ جو مافیا ہے نا, حکومت بہت کوشش کرتی ہے اس معاملے کو دیکھنے کے لیے بھی. کس کو نہیں ہم ابھی مریم نواز صاحبہ نے ایک پیرا فورس بنائی ہے. جی بالکل, ان کو احکامات دیں کہ پیرا فورس کو کہے کہ جہاں پہ گندم 2000 سے زیادہ بکے ان کو فائن کر دے اور ان کو اٹھا کے لے آئے. ایسا ہو سکتا ہے پاسبل؟ بالکل ہو سکتا ہے. سی ایم صاحبہ کے جو بھی ہوگا, سی ایم آپ کہیں آپ کہیں سی ایم صاحبہ سے ریکویسٹ کریں آپ. نہیں, میں سی ایم صاحبہ سے ایک ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو پیرا فورس ہے اس پہ ماشاءاللہ CCD دیکھ لیں آپ, ماشاءاللہ کیسے نظام کو اپنے ملک میں بہت سی چینجنگ آ گئی ہے ماشاءاللہ. میں کہتا ہوں کہ یہ آنے والا ٹائم بھی نہیں یاد رکھے گا کہ کوئی سی ایم آیا ہے. اب دیکھیں PTI کے دور سے دیکھ لیں, پچھلے آپ اور چلے جائیں, سی ایم کی یہ جو کارکردگی ہے نا, یقین کریں ایسا سی ایم نہیں آ سکتا. دیکھیں عثمان بزدار پچھلے سی ایم تھے, اور اس سے پیچھے اگر جائیں تو پرویز الہی صاحب تھے, اور اس سے پیچھے شہباز شریف صاحب تھے جو موجودہ اس ٹائم کے وزیر اعظم ہیں. کیا آپ پچھلے سی ایم کی بات کر رہے ہیں, اس میں شہباز شریف صاحب بھی شامل ہیں؟ شہباز شریف صاحب بے شک ہماری پارٹی کے تھے. ٹھیک ہے, شہباز شریف صاحب نے ماشاءاللہ بہت اچھے کام کیے ہیں. اس کے بعد آپ اس کے پرویز الہی صاحب کو دیکھ لیں, عثمان بزدار صاحب کو دیکھ لیں. سر سی ایم کی جیسے ڈیوٹی ہے ہاسپٹلوں کے جانا آنا, تو بزدار صاحب میں اور یہ ہمارے جو سی ایم صاحب ہیں اس میں آپ دیکھیں نا کہ کبھی آپ نے دیکھا کہ بزدار صاحب نے, بزدار صاحب سے کیوں کمپیریزن کرنا ہے ہمیں؟ نہیں سر, کام غریبوں کی خدمت. اگر میری بات کریں, آپ نے ایک بات کی کہ پچھلے جتنے بھی سی ایم گزرے ہیں, جی جی صحیح ہے, ان کے حوالے سے آپ نے بات کی, تو میں کہہ رہا ہوں کہ اس سے پیچھے عثمان بزدار صاحب سے تھے, اس سے پہلے کیا کہتے ہیں اپنا یہ تھے وزیر اعلیٰ پرویز الہی صاحب تھے, اور اس کے پیچھے جو ہے شہباز شریف صاحب تھے. کیا شہباز شریف صاحب کو بھی آپ اسی لائن میں کاؤنٹ کرتے ہیں کہ نااہل ناکام کرنے والے, صحیح ہے, یا پھر صرف بزدار صاحب اور مریم نواز صاحبہ کی آپ کمپیریزن کرتے ہیں؟ نہیں, میں دیکھیں, میں شہباز شریف صاحب کی تو میں آپ سے بات نہیں کر رہا ابھی. ٹھیک ہے, انہوں نے بھی اچھے کام کیے ہیں. ٹھیک ہے, یہ نہیں کہ میں مسلم لیگ نون سے ہوں. آپ دیکھیں ماشاءاللہ کہ پھر اس کا مطلب ہے بزدار صاحب نے بھی کوئی نہ کوئی تو اچھا کام کیا ہی ہوگا. آپ کے اچھا چلیں, بزدار صاحب کی آپ دیکھ لیں, آپ پچھلی ہسٹری اٹھا کے, سی ایم صاحبہ نے دیکھ لو, غریب لوگوں کو قرضے, کسان کو قرضے. ٹھیک ہے, اب اس کے بعد مریم نہیں ملتے سر, بہت سر ملتے ہیں سر, میں بہت مشکل ہے سر, نہیں ملتے. یہ اب سر دیکھیں, سلاب میں میرا, آپ کو آج مزے کی بات بتاؤں, میرا ذاتی گھر سلاب میں بہ چکا ہے, اور میرے والد صاحب کو 8800 روپے جو ہے نا سلاب زدگان کی امداد ملی ہے. 8800 اچھا, جس میں ہماری 3 ایکڑ اراضی تھی. اچھا, کس کی, اس کی چاول کی فصل کی, اور اس میں ہمارے گھر ڈیرا وغیرہ بھی انکلوڈ تھا. الحمدللہ میں اس اتنا فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ جو سی ایم صاحبہ نے کام کیے ہیں پنجاب میں, شاید میرے خیال سے کوئی سی ایم نہیں کر سکتا. الحمدللہ فخر سے کہتا ہوں. میں کیا پیغام دینا چاہتے ہیں پاکستانی عوام کو؟ سر میں پاکستانی عوام کو یہی پیغام دینا چاہتا ہوں, بالخصوص پنجاب کی عوام کو. بالکل سر, بات ایسی ہے کہ دیکھیے, یہ سی ایم پنجاب صاحبہ نے ماشاءاللہ اپنے جتنے بھی جو بھی مثلاً کے اسکیمیں دی ہیں غریب عوام کے لیے دی ہیں, ہاسپٹلوں کے نظام کو دی ہے. ٹھیک ہے, الحمدللہ ہمیں فخر ہے اپنی سی ایم پنجاب. سی ایم پنجاب زندہ باد. جی, میرے ساتھ موجود تھے ملک تیمور صاحب, اور یہ مسلم لیگ نون سے تعلق رکھتے ہیں, اور انہوں نے سی ایم پنجاب صاحبہ کی جتنی بھی کاوشیں ان کے بارے میں ہمیں بتایا. اور نو ڈاؤٹ مریم نواز صاحبہ ایک ہارڈ ورکر سی ایم ہے پنجاب کی, اور وہ بہت زیادہ کام کر رہی ہیں. اور اس کے علاوہ انہوں نے کافی ایسی فورسز بھی بنائی ہیں جن کا لا اینڈ آرڈر جو ہے انہوں نے کنٹرول کیا ہے. پیرا فورس بنائی ہے, اس کے علاوہ CCD بنائی ہے جس میں جرائم میں بھی انہوں نے کمی کی ہے, اس کے علاوہ پرائز کنٹرول میں بھی کمی کی ہے. اور انشاءاللہ امید کرتے ہیں
کہ نیکسٹ بھی سی ایم صاحبہ ایسے ہی کام کرتی رہے اور اللہ پاک ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آمین. اپنے میزبان چودھری عادل کو دیں اجازت, دیکھتے رہیں IM نیوز. اللہ حافظ.